नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो इस वक्त बाज़गश्त है कि नवाज शरीफ के नाम पर लगा जो क्रॉस है वो हट चुका है, और जो एक कांटा लगाया गया था नवाज शरीफ साहब के नाम के ऊपर वो अब मिट रहा है। और नवाज शरीफ चौथी मर्तबा पाकिस्तान के वजीर आजम बनने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हो बैठे हैं। लेकिन बहुत सी चीज़ें और भी हैं, और इस सब में क्या इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त नून लीग का बोझ उठाने से इनकार कर चुकी है, या फिर अगर इसे इस तरह से कहा जाए कि नून लीग के कंधों पर सारा बोझ लाद कर क्या बाकी तमाम तर स्टेक होल्डर्स जो हैं वो खुद को इस सारे मामले से बिल्कुल मक्खन पर से बाल की तरह निकालने वाले हैं। इस हवाले से अब इनके अपने अंदर से जो आवाज़ें उठ रही हैं उन पर भी बात कर लेते हैं। जबकि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब जो हैं उनके हवाले से भी इस वक्त बातें हो रही हैं, और सदर जो हैं उनके हवाले से ये बात सामने आ रही है कि सदर के इस्तीफे की बाज़गश्त, और इससे पहले भी ये इस्तीफे की बाज़गश्त आई थी इस हवाले से, और इस वक्त जो सदर मुमलिकत हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, उनके हवाले से 2-3 दावे पहले भी आए और उन्हें भी बल्कि डिस्कस कर लेते हैं। एक दावा यह आया कि सदर आरिफ अलवी साहब जो है, थ्योरी थी ना, सदर आरिफ अलवी साहब अपने ओहदे से अलग हो सकते हैं। जबकि दूसरा दावा यह आया कि सदर मुमलिकत कॉम्प्रोमाइज हो चुके हैं, सदर मुमलिकत जो है उन्हें एक तरह से मैनेज कर लिया गया है, कॉम्प्रोमाइज हो चुके, बल्कि गलत लफ्ज होगा, जरा हार्श लफ्ज होगा। जो दावा करने वाले थे उन्होंने कहा कि सदर मुमलिकत जो है उन्हें मैनेज कर लिया गया है, और यही वजह है कि जो रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट है उसे सदर मुमलिकत ने किसी भी किस्म का कोई डिले नहीं उस सारे मामले में डाला। लेकिन अब यहां पर एक बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट हुई कल, और वो ये थी कि सेनेट में सदर का इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार खत्म करने का बिल जो है वो कसरत राय से मंजूर किया गया। सेनेट में चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें वजीर मुमलिकत शहादत अवान ने इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम का बिल पेश किया, जिसको कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। बिल के मुताबिक इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 57 में तरमीम की गई है, जिसके तहत इलेक्शन कमीशन नया शेड्यूल और आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान करेगा, जबकि इलेक्शन प्रोग्राम में तरमीम भी कर सकेगा। यानी इलेक्शन के हवाले से आम इंतखाबात की तारीख, इलेक्शन कमीशन नया शेड्यूल और इलेक्शन के पूरे प्रोग्राम में जो तरमीम है वो भी कर सकेगा इलेक्शन कमीशन। ये मुकम्मल तौर पे इलेक्शन कमीशन का इख्तियार होगा। बिल के मतन के मुताबिक आइन में जिस जुर्म की मुद्दत सजा मुतय्यन नहीं, उसमें नाअहली 5 बरस से ज्यादा नहीं होगी। अहलियत और नाअहली का तरीक़ाकार, तरीका और मुद्दत ऐसी हो जैसा आइन के आर्टिकल 62 और 63 में फराहम किया गया है, और जहां आइन में इसके लिए कोई तरीक़ाकार, तरीका या मुद्दत फराहम नहीं की गई, इस एक्ट की दफात जो है वो लागू होंगी। मज़कूरा बिल के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट या किसी भी अदालती फैसले, ऑर्डर या हुक्म के तहत सजा याफ्ता शख्स पहले जो फैसला आता है उसके दिन से 5 साल के लिए नाअहल हो सकेगा। सेनेट में पीटीआई और जमात इस्लामी की जानिब से इलेक्शन एक्ट 2017 जो है इस बिल की मुखालफत की गई। इसमें ये जो तरमीम की गई है, इस तरमीमी बिल की पीटीआई और जमात इस्लामी ने मुखालफत की। दूसरी जानिब सेनेट इजलास में कायदे ऐवान, अपोजिशन लीडर और अरकान की बरात का बिल भी मंजूर किया गया, और इसके अंदर अब जो दीगर चीजें हैं वो ये है कि ये 2 मामलात हैं, इन्हें एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। अब ये कहा जा रहा है कि जी एक तो सदर मुमलिकत जो है ये पार्लियामेंट से होकर फिर सदर मुमलिकत के पास बिल जाएगा, सदर मुमलिकत इसे अप्रूव करें या ना करें, लेकिन ये एक कानून बनना है। अब इसके ऊपर जो दिलचस्प बात है वो ये है कि सदर के इख्तियारात, इससे पहले चीफ जस्टिस, लेकिन अब सदर के इंतखाबात की तारीख देने के हवाले से जो इख्तियारात हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर करटेल कर दिया गया। यानी कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी अगर एक लास्ट रिजॉर्ट के तौर पर कोई चीज़ कर सकते थे, कुछ बड़ा कर सकते थे अपनी रिटायरमेंट या अपने ओहदे की मुद्दत जो है वो पूरी होने से पहले, वो ये था कि अगर असम्बली डिसॉल्व होती है या असम्बली की मुद्दत पूरी होती है तो वो इलेक्शन की डेट दे देते। लेकिन सदर मुमलिकत के वो पर जो है वो काटे गए हैं, और ये इख्तियार मुकम्मल तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दे दिया गया है, और सदर मुमलिकत की दी गई तारीख के तहत इलेक्शन नहीं हो सकता। और इस सब के अंदर आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ऑलरेडी चीजें चली हुई हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल डटे हुए हैं, एक वकला की तहरीक जो है वो ऑलरेडी सर उठा रही है और वो पनप रही है, और किसी भी लम्हे वो लावा जो है वो भी जो अंदर ही अंदर उबल रहा है वो लावा बिल्कुल आप कह सकते हैं कि फूट सकता है। और ये सारी चीजें इस वक्त बैकड्रॉप पे हो रही हैं, और 14 मई को इंतखाबात का फैसला अपनी जगह मौजूद है। रिव्यू ऑफ एक्ट और ये प्रोसीजर और ये सारे बिल जो आए थे, एक पे हुक्म इम्तना है, दूसरे के ऊपर समात हो रही है, उसके बाद इलेक्शन कमीशन नजर सानी की जो दरखास्त है उसके ऊपर मामलात चलने हैं, पहले ये मामला चलना है। तो ये सारी की सारी चीजें इस वक्त हो रही हैं, ये सारे के सारे मामलात इस वक्त एक जगह पे चल रहे हैं। और इस सब के अंदर अब बहुत से ऐसे सहाफ़ी जो ज़ाहिर बात है कि हुकूमत का मौक़िफ़ जो है वो टो करते हैं, वो कह रहे हैं कि जी सदर मुमलिकत जो है वो तो अब इस्तीफ़ा ही दे दे तो बेहतर है, सदर का जो है वो धड़म तख्ता हो चुका है, और सदर का जो एक इख्तियार जो आखिरी तौर पर सदर इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसमें ये अपनी ही उस थ्योरी को निगेट कर रहे हैं, ये जो एक
استعفے کا مطالبہ یا ایک استعفے کا نیریٹو بنا کے کہ صدر مملکت جو ہے وہ مینج ہو چکے ہیں. لیکن آبویسلی بہت سے لوگ حیران ہوئے، ایون جوڈیشری جو ہے وہ بھی حیران ہوئی کہ صدر نے بالکل انڈر دا ٹیبل ہی ایک طرح سے جو اتنی جلدی کیونکہ دیکھیں نا دو چیزیں ہیں بڑی واضح. جو ریسنٹ یہ ہوا نا کہ کیس چل رہا تھا اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ نیا قانون آ چکا ہے جی، آپ کس طرح سے یہ کیس سن رہے ہیں. پہلے چیف جسٹس واز سرپرائزڈ، دا بینچ واز سرپرائزڈ کہ جی یہ بالکل خاموشی سے بل پاس کرا کے صدر صاحب نے بھی کر دیا سائن. آلدو اس سب کے اوپر صدر مملکت جو ہے سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے، یہاں پہ بہت سے لوگ صدر صاحب کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے یہ بھی کہتے ہیں، یہ موقف دیتے ہیں جو کہ کسی حد تک جسٹیفائڈ ہے کہ صدر مملکت اگر اس پر سائن نہ بھی کرتے تو وہ 10 دن بعد واپس آتا، دوبارہ بل قانون بن جاتا. لیکن پھر اس کا کاؤنٹر آرگومنٹ یہ ہے کہ پھر پچھلے والے کیوں کرتے تھے، سارے روکتے کیوں تھے صدر مملکت، وہ بھی دے دیتے ہیں ابھی، پھر یہ سارا کچھ کرنے کی کیا ضرورت تھی. تو یہ بھی ایک نقطہ تو قابل غور ہے، قابل فکر ہے، اگنور نہیں کیا جا سکتا. تو یہ اس وقت صدر کے حوالے سے معاملات چل رہے ہیں، جبکہ یہ بھی چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں کہ صدر نے 6 سپٹمبر کے اندر جانا ہے اور 90 دن پہلے بیسکلی آپ انتخابات کروا سکتے ہیں، تو اور بعد میں 60 دن پہلے اور 30 دن بعد میں، یعنی کہ یہ جولائی کے اندر صدر مملکت جو ہے اگلا، تاکہ جیسے ہی صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی صاحب اگر مستعفی نہیں بھی ہوتے اور اپنے عہدے کے اوپر رہتے ہیں اور صدر مملکت جو ہے جیسے ہی وہ جائیں اگلے دن اگلا صدر جو ہے وہ پہلے سے ہی 2 مہینے پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہو، 2 مہینے پہلے سے اس صدر کا انتخاب ہو چکا ہو، ساری چیزیں ہو چکی ہو، بات پکی ہو چکی ہے. اس میں بھی پھڈا پڑنا ہے، پھڈے تو ویسے ہی بہت پڑنے ہیں. ابھی JUI کے مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری دونوں صدر بننا چاہ رہے ہیں. زرداری صاحب نے خیر یہ بھی آفر کی کہ میں اگلی جو حکومت لانی ہے، جو ایک منصوبہ ہے، اس کے اندر بلاول کو وزیر اعظم بنایا جائے. اچھا اگر بلاول آپ کو اممیچور لگتا ہے یا بھی ان ایکسپیرینسڈ لگتا ہے تو مجھے وزیر اعظم بنا دیں. لیکن زرداری صاحب کو بھی پتا ہے کہ وہ پلان اتنا زیادہ کوئی کنکریٹ نہیں ہے کہ وہ ہوگا کہ نہیں، اور زرداری صاحب اس وقت یہ یقین رکھے ہوئے ہیں کہ 1 in hand is better than 2 in the bush. وہ اگلی چیز بعد میں، لیکن وہ جو ہاتھ میں آئے وہ اسے بھی لینا چاہتے ہیں، اور 5 سال تک ایک بہت بڑا آئینی عہدہ ہے جو زرداری صاحب کو مل سکتا ہے. اچھا وہیں دوسری جانب ظاہری بات ہے کہ جہانگیر ترین اور نواز شریف کے لیے بڑی خوشخبری بھی کل آئی، اور آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی سے متعلق اہم بل جو ہے وہ سینٹ میں نے جس طرح آپ کو بتایا کثرت رائے سے منظور ہوا، اور اس سب کے اندر یہ ان کی نااہلی کی مدت اور 5 سال تا حیات نااہلی والا معاملہ گیا. اور شہباز شریف صاحب نے جو کل ایک ورکرز کنونشن جس میں آل شریف بلا مقابلہ اس پارٹی کے اوپر حکمرانی کے لیے 4 سال کے لیے منتخب ہوئی، اس میں انہوں نے خطاب میں کہا کہ دعا ہے کہ نواز شریف آئیں، اگلا انتخاب لڑیں اور چوتھی بار ملک کے وزیر اعظم بنے. میں ان کا سپاہی بن کر ان کی اور ملک کی خدمت کروں گا. اب یہ خواہش تو ہو سکتی ہے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. یہ خواہش بھی ہے، یہ ظاہری بات ہے، تمام تر چیزیں ہیں. لیکن حقیقت پسندی کی اگر بات کی جائے تو ایک طرف IPP استحکام پاکستان پارٹی، وہیں دوسری جانب ایک اور گروپ جو ہے جو اندر کھاتے پک رہا ہے وہ بھی بن رہا ہے. نون لیگ کو اس سب کے اندر کیا کچھ مل سکے گا؟ کیا نون لیگ کا بوجھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ برداشت کرے گی، یا پھر نون لیگ کی سائڈ سے جو موقف ہے اگر اسے میں کوٹ کروں تو وہ یہ ہے کہ جی ہمیں استعمال کیا گیا عمران خان کو ختم کرنے کے لیے، اس پروسیس میں ہم بھی ختم ہو گئے، اب ہمیں کوئی وینٹیلیٹر نہیں لگایا جا رہا، ہمارا علاج معالجہ سیاسی طور پر نہیں کیا جا رہا اور ہمیں حالات کے رحم و کرم پر چھوڑا جا رہا ہے. حفیظ اللہ ریاضی صاحب عمران خان صاحب کے ناقد ہیں، اور ظاہری بات ہے نون لیگ اور ان سب کے حوالے سے نرم گوشہ ہمارے سینئر لیکن رکھتے ہیں اوبویسلی، اور انہوں نے ایک بڑا دلچسپ جنگ اور جیو پہ بلاگ لکھا ہے کہ مسلم لیگ نون کا سیاسی مستقبل، اور لکھتے ہیں کہ کیا مسلم لیگ نون اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک سیاسی بوجھ ہے، ایک بار پھر سے ایک سیاست زمین بوس ہونے کو اور ایک سیاست جنم لینے کو ہے. اتحادی حکومت بالخصوص مسلم لیگ نون کا سیاسی مستقبل. دانشور جاوید چودھری نے سوال کیا تو میرا جواب تھا کہ فاتح فوج مال غنیمت تقسیم نہیں کیا کرتی.